हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, हमारी इस दुनिया में एक मुल्क ऐसा भी है जो अमेरिका जितना बड़ा है। ये मुल्क भी है, बरे-आज़म भी है और एक जजीरा भी है। तीनों शनाख्त एक में घुल मिल गई हैं। इसका दिल सहरा है और ये सहरा इतना वसी है कि फ्रांस जैसे मुल्क को 7 बार निकल जाएगा। फिर भी इसके साहिल चमकते शहरों से भरे हैं जो दुनिया के सबसे रहने के लायक शहरों में शुमार किए जाते हैं। इस मुल्क की लड़कियां इंतहाई खूबसूरत और बेबाक हैं। यहाँ की नाइट लाइफ तो आपके होश उड़ा देगी। इस मुल्क में बिना शादी के लोग साथ रहते हैं और 40% बच्चे नाजायज पैदा होते हैं। जिस्म फरोशी यहाँ पर पूरी तरह से लीगल है। यहाँ कैंगरूज की तादाद इंसानों से ज्यादा है। धूप यहाँ और भी सख्त है, फासले और भी लंबे हैं, खामोशी और भी भारी लगती है। तो दोस्तों, एक माशरा जब चारों तरफ से समंदर इसे काट कर अलग कर देता है तो ये मुल्क कैसे तरक्की करता है। और इस वाहिद मुल्क में जो बरे-आज़म भी है, कौन से राज छुपे बैठे हैं और ये इस दुनिया का सबसे दूर दराज मुल्क क्यों कहलाता है। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया की। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया तकरीबन 7.5 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ एक मुल्क है, यानी ये रकबे में अमेरिका के बराबर है, मगर इसकी आबादी टोक्यो शहर से भी कम है। इतनी बड़ी जगह पर इतने कम लोग, ये बात बहुत ही कम ममालिक में देखी जाती है। तकरीबन 87% ऑस्ट्रेलवी साहिल से 50 किलोमीटर के अंदर रहते हैं। ऊपर से देखें तो पूरा बरे-आज़म एक बड़ी अंगूठी की तरह चमकता है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया का मौसम भी काफी अजीब है। शुमाल में घने जंगल और दरियाओं में मगरमच्छ हैं, जनूब में सर्दियों में बर्फ और स्की रिजॉर्ट्स हैं, और इस मुल्क के बीचों बीच सहरा जो सहारा डेजर्ट जैसा सख्त तरीन है। दुनिया की सबसे लंबी बाड़ 5600 किलोमीटर से ज्यादा है, ताकि यहाँ की भेड़ों को जंगली जानवरों से बचाया जा सके। जानवरों की बात की जाए तो यहाँ पर इंसानों से ज्यादा कैंगरूज हैं। शुमाली इलाके में जहरीली जेली फिश मौजूद हैं और घास में खतरनाक सांप भी पाए जाते हैं। यहाँ के शहरों की कहानियाँ ही अलग हैं। सिडनी और मेलबर्न में आर्ट, फैशन और हर चीज चलती हुई दिखाई देती है, मगर शहर से चंद घंटे अंदर जाएं तो बस खामोशी और लंबे फासले हैं। यहाँ पर किसी भी इंसान का कोई पता नहीं चलता। कुछ लोगों को ये तन्हाई पसंद है और इनको ये आज़ादी लगती है, और कुछ को ये तन्हाई और आज़ादी बर्दाश्त नहीं होती। अब सवाल ये है कि इतनी बड़ी और नाजुक जगह को असल में कौन चलाता है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया आज़ाद और जमहूरी मुल्क है, मगर इसका सरबराह मुमलिकत अब भी लंदन में बैठा बादशाह है। गवर्नर जनरल एक कागज पर दस्तखत करके यहाँ की पार्लियामेंट को तोड़ सकता है। एक नई जमहूरियत अब भी पुराने ताज के सामने झुकी नजर आती है। बात ऑस्ट्रेलिया के कैपिटल यानी दारुल हुकूमत की जाए तो कैनबरा सिटी यहाँ का कैपिटल सिटी है। सिडनी और मेलबर्न दोनों दारुल हुकूमत बनना चाहते थे, और इन दोनों शहरों की जिद को देखते हुए यहाँ की हुकूमत ने एक तीसरा फैसला किया और जंगल में एक नया शहर बना दिया। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में वोट डालना लाजमी है। अगर आपने वोट ना डाला तो आपको जुर्माना हो सकता है। इसलिए वोटिंग का रिकॉर्ड दुनिया में सबसे ज्यादा ऑस्ट्रेलिया में मौजूद है। इसके साथ साथ अब भी यहाँ पर बहस चलती है, क्या ऑस्ट्रेलिया को मुकम्मल आजाद होना चाहिए या अपने बादशाह को रखना चाहिए। और ये सिर्फ अलामत की बात नहीं, क्योंकि इसके करीब तरीन बरे-आज़म एशिया अब ताकतवर होता जा रहा है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के बिल्कुल पास है। तो ऐसे में ऑस्ट्रेलिया की हिफाजत कौन करेगा, लोग, पार्लियामेंट या लंदन का बादशाह। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत भी बहुत अजीब है। 65,000 साल से यहाँ के असली लोग एब्रिजिनल रहे थे। इनकी सकाफत दुनिया की सबसे पुरानी सकाफत मानी जाती है। फिर 1788 में यहाँ पर बरतानवी जहाज आए जो कि कैदियों से भरे थे। बरतानिया ने अमेरिका को खो दिया था, जेलें भर चुकी थीं, तो कैदियों को यहाँ भेज दिया गया। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया एक जेल से मुल्क बन गया। कैदियों ने सड़कें, खेत और शहर बनाए, कुछ गरीब से अमीर बन गए, मगर इसमें बहुत दुख भी शामिल है। असली लोगों को इनकी जमीन से निकाल दिया गया, जंगें हुई, जुबानें मिट गईं। आज भी ये जख्म यहाँ पर ताज़ा दिखाई देते हैं। इसके बाद यहाँ पर सोने की दरियाफ्त हुई, हजारों लोग आए और शहर रातों रात अमीर होते चले गए। आज ऑस्ट्रेलिया कैसे इतना अमीर है, इसकी वजह यहाँ की 2 चीजें हैं।
زمین کے اندر لوہا، کوئلہ، گیس، سونا جو دنیا کو بیچا جاتا ہے، خاص طور پر چائنا جیسے ملک کو۔ دوسرا، اس شہر میں بینک، ٹیکنالوجی، یونیورسٹیز اور ٹورازم بھی اس ملک کی معیشت کے بڑے ستون ہیں۔ کھیتی باڑی بھی یہاں پر بڑی تعداد میں کی جاتی ہے، جس میں گندم، اون اور کچھ فارم تو اتنے بڑے ہیں کہ پورے ملک ان میں سما جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر دیگر مسائل بھی موجود ہیں، جیسا کہ کان کنی سے پیسہ آتا ہے مگر غریب امیر کا فرق پڑ جاتا ہے۔ آسٹریلیا کے شہروں میں گھر بہت مہنگے ہیں، موسمیاتی تبدیلیاں بھی یہاں پر اذیت کا باعث بنتی ہیں۔ لوگ بھی بہت مختلف ہیں، تقریباً 1/3 لوگ آسٹریلیا سے باہر پیدا ہوئے ہیں، جن میں برطانیہ، اٹلی، یونان، ویتنام، انڈیا اور چائنا میں سب سے زیادہ ہیں۔ آسٹریلین کھانا بھی بہت سے ممالک کا ملاپ ہے۔ یہاں پر زندگی مہنگی ہے مگر آرام پسند ہے۔ بیچ، باربیکیو، کرکٹ اور سرفنگ، یہ سب کچھ یہاں پر مقدس مانا جاتا ہے۔ دوستو، بات کریں آسٹریلیا کی لڑکیوں کی تو آسٹریلیا میں لڑکیاں بہت آزاد، خود مختار اور کھلے ذہن کی ہیں۔ یہ تعلیم، نوکری اور کیریئر میں مردوں سے پیچھے نہیں ہیں۔ بہت سی لڑکیاں یونیورسٹیز جاتی ہیں، اچھی نوکریاں کرتی ہیں اور اپنی زندگی خود سنبھالتی ہیں۔ ڈیٹنگ میں یہ سیدھی اور کھل کر بولتی ہیں۔ یہاں پر ڈیٹنگ کلچر بہت عام ہے۔ یہاں کے لوگ آن لائن ایپس استعمال کرتے ہیں، کئی لوگوں سے باتیں کرتے ہیں اور شروع میں سنجیدہ رشتہ نہیں سوچتے۔ بہت سی لڑکیاں کیجول ریلیشن شپ پر یقین رکھتی ہیں، خاص طور پر 20 سے 30 سال کی عمر میں۔ آسٹریلیا میں لوگوں کے لیے لائف ٹائم سیکشول پارٹنر کی اوسط تعداد دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جو کہ تقریباً 13% سے زیادہ ہے۔ دوستو، آسٹریلیا کی نائٹ لائف بھی کسی سے کم نہیں۔ سڈنی اور میلبرن میں نائٹ لائف بہت جاندار ہے۔ میلبرن شہر کو پارٹی اور کلبز کا بہترین شہر مانا جاتا ہے۔ سڈنی شہر میں بھی نائٹ لائف کمال کی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پرانے قوانین کی وجہ سے یہاں پر انٹرٹینمنٹ تھوڑی کم ہو چکی ہے۔ لڑکیاں گروپس میں پارٹی کرتی ہیں، ڈانس فلور پر مزے کرتی ہیں اور ڈرنکس کھل کر پیتی ہیں۔ دوستو، آسٹریلیا میں جسم فروشی قانونی ہے اور یہاں پر جسم فروشی کی حیثیت مختلف ریاستوں میں مختلف ہے، لیکن اب زیادہ تر جگہوں پر یہ لیگل اور ڈی کریمنلائزڈ ہو چکی ہے۔ نیو ساؤتھ ویلز، وکٹوریا، ناردرن ٹیریٹری اور اب کوئنزلینڈ، یہاں پر جسم فروشی مکمل ڈی کریمنلائزڈ ہو چکی ہے، یعنی سیکس ورکر کو عام کام کی طرح دیکھا جاتا ہے اور اسے جرم تصور نہیں کیا جاتا۔ ورکرز کو ہیلتھ چیک، سیفٹی رولز فالو کرنا پڑتے ہیں۔ بہت سی عورتیں اور مرد بھی یہ کام کرتے ہیں۔ دوستو، آسٹریلیا میں تقریباً 40% بچے شادی کے بنا پیدا ہوتے ہیں۔ بہت سے جوڑے ڈی فیکٹو یعنی لیو ان ریلیشن شپ میں رہتے ہیں اور بچے ہونے پر بھی ایک ساتھ رہتے ہیں۔ سنگل مدرز کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور اس وقت تک 1 ملین سے زیادہ سنگل پیرنٹ فیملیز ہیں، جن میں 80% مائیں ہیں۔ حکومت سنگل مدرز کو سپورٹ کرتی ہے۔ آسٹریلیا میں فیملی سٹرکچر بہت تبدیل ہو چکا ہے۔ شادی ضروری نہیں، سنگل پیرنٹنگ یا کوئی بھی طریقہ قابل قبول ہے، جب تک بچے کی دیکھ بھال اچھی چل رہی ہو۔ دوستو، ٹورسٹ کے لیے آسٹریلیا جیسا ملک دنیا میں اور کوئی نہیں۔ سڈنی کا خوبصورت بندرگاہ اور اوپرا ہاؤس دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ میلبرن شہر کی گلیوں میں کافی اور یہاں کی آرٹ آپ کے دل میں اتر جائے گی۔ دوستو، آسٹریلیا جیسا ملک یہ دنیا کو بتاتا ہے کہ انسان مشکل حالات میں بھی ڈھل سکتا ہے، جیل سے خوابوں کی سرزمین بنا سکتا ہے اور تنہائی کو طاقت بنا سکتا ہے۔ تو ایسے میں کیا آسٹریلیا دنیا کے لیے نمونہ ہے یا بس ایک معجزہ جو دوبارہ نہیں ہو سکتا؟ تو دوستو، یہ تھا آسٹریلیا اور آسٹریلیا کے کچھ حیرت انگیز اور دلچسپ حقائق۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔